बुलेटिन का आगाज करें और सबसे पहले आपको बताएं कि पंजाब के बजट की तैयारियां अवाम पर अरबों रुपए का नया बोझ डाला जाएगा। 3 शोबों में टैक्स वसूली का हदफ 104 अरब रुपए मुकर्रर किया गया है, जबकि लैंड रेवेन्यू 26 अरब 51 करोड़, स्टाम्प ड्यूटी की मद में हदफ 64 अरब 74 करोड़ होगा। पंजाब में 3 मुख्तलिफ सेक्टर में 17 अरब 21 करोड़ रुपए का इजाफी बोझ अवाम पर मुसल्लत करने की सिफारिशात हैं। लैंड रेवेन्यू की मद में 26 अरब 51 करोड़, स्टाम्प ड्यूटी की मद में 64 अरब 74 करोड़, ज़राई इनकम टैक्स में 13 अरब रुपए आमदनी जमा करने का हदफ मुकर्रर करने की सिफारिशात हैं। पिछले साल की निस्बत स्टाम्प ड्यूटी की मद में 4 अरब 21 करोड़ रुपए का इजाफी हदफ मुकर्रर करने की सिफारिशात हैं। ओपन मार्केट की बदतरीन महंगाई और यूटिलिटी स्टोर्स पर सस्ते आटे की अदम दस्तयाबी गरीब तबके के लिए सूरत हाल इंतहाई अबतर हो गई। असल में कोई अमली काम तो कोई है नहीं, ना कोई चीज़ मिलती है, ना कोई बाज़ार, ना कोई महंगाई की तरफ, ना कोई गरीब बंदे की तरफ कि उसका क्या हालत है क्या नहीं। आटा तो यहाँ पे जब भी आए ना मिलता ही नहीं है, ना चीनी मिलती है ना आटा मिलता है। मेरा कम अज़ कम चौथा 5वां चक्कर है और जहाँ भी आओ चीज़ें कुछ नहीं होती। गर्मी बढ़ते ही लेस्को का शॉर्टफॉल भी बढ़ गया। 620 मेगावाट शॉर्टफॉल, शहर में लोड शेडिंग शुरू। लेस्को ने 3.5 घंटे तक बिजली की बंदिश का शेड्यूल जारी कर दिया। कंपनी की डिमांड 4920 मेगावाट, एनपीसीसी से फ्राहमी 4300 मेगावाट है। गर्मी बढ़ते ही लेस्को का शॉर्टफॉल बढ़ गया है, जबकि 620 मेगावाट शॉर्टफॉल, शहर में लोड शेडिंग शुरू। लेस्को ने 3.5 घंटे तक बिजली की बंदिश का शेड्यूल जारी कर दिया। कंपनी की डिमांड 4920 मेगावाट, जबकि एनपीसीसी से फ्राहमी 4300 मेगावाट है। समुद्री तूफान के असरात लाहौर तक पहुंच गए। शहर में आइंदा 24 घंटों में तेज़ आंधी की पेशगोई, मगरबी हवाओं के साथ बारिश का भी इम्कान है। DGPDMA ने खबरदार कर दिया है, समुद्री तूफान के असरात लाहौर तक पहुंच गए हैं। शहर में आइंदा 24 घंटों में तेज़ आंधी की पेशगोई की गई है, मगरबी हवाओं के साथ बारिश का भी इम्कान है, जबकि DGPDMA ने इस हवाले से खबरदार कर दिया है। रवां साल के पहले 5 माह में 189 अफराद कत्ल कर दिए गए। सदर डिवीजन 45 मुकदमात के साथ सरे फहरिस्त। कैंट डिवीजन में 43 अफराद को मौत के घाट उतार दिया गया। सिटी डिवीजन 42, मॉडल टाउन डिवीजन 34, इकबाल टाउन डिवीजन में 16 मुकदमात दर्ज हुए। पुलिस रिकॉर्ड के मुताबिक कत्ल की वारदातों में सदर डिवीजन 45 मुकदमात के साथ सरे फहरिस्त रहा। कैंट डिवीजन 43 वारदातों के साथ दूसरे, जबकि सिटी डिवीजन कत्ल के 42 मुकदमात के साथ तीसरे नंबर पर रहा। इसी तरह मॉडल टाउन डिवीजन में 34, इकबाल टाउन डिवीजन में 16, जबकि सिविल लाइंस डिवीजन में 5 माह के दौरान कत्ल के 9 मुकदमात दर्ज किए गए। इक़दाम कत्ल की वारदातों में कैंट डिवीजन 96 मुकदमात के साथ सरे फहरिस्त रहा। सिटी और सदर डिवीजन 90 वारदातों के साथ दूसरे नंबर पर रहे। मॉडल टाउन डिवीजन 60 मुकदमात के साथ तीसरे नंबर पर रहा। इसी तरह इकबाल टाउन डिवीजन में 36, सिविल लाइन डिवीजन में इक़दाम कत्ल के 30 मुकदमात दर्ज हुए। म्यू अस्पताल में फायरिंग की एक और फुटेज सामने आ गई। सफेद शलवार कमीज पहने शख्स ने गोलियां बरसाईं। मकतूल साजिद की वालिदा की मुदियत में कत्ल का मुकदमा दर्ज कर लिया। एक नर्स को गोली लग जाती, उसका जिम्मेदार कौन बनता? किसी एक डॉक्टर को गोली लग जाती, उसका जिम्मेदार कौन बनता? हमें ये मजबूर करते हैं कि आप फिर हड़तालों पे आए, अवाम और आप आमने सामने हो। पहले हम ये वावेला मचा रहे थे कि हेल्थ प्रोफेशनल्स महफूज नहीं है। उस प्रोटेस्ट का नतीजा क्या निकला है कि अब मरीज भी महफूज नहीं है। तो इसका जिम्मेदार कौन बनेगा? यंग डॉक्टर्स का कहना था कि हुकूमत इस मसले को हंगामी बुनियादों पर हल करे। कैमरामैन अली अदनान के साथ जाहिद चौधरी, सिटी 42। महंगाई और बेरोजगारी, UAE जाने वाले नौजवानों के लिए मुश्किलात हैं, जबकि विजिट वीज़े पर दुबई जाकर नौकरी का हासिल मुश्किल हो चुका है। दुबई हुक्काम ने 45 साल से कम उम्र अफराद के वीज़े कम कर दिए। पाकिस्तानी नौजवानों की विजिट वीज़े की दरख्वास्तें धड़ाधड़ मुस्तरद होने लगी। मुत्तहिदा अरब इमारात जाने वाले नौजवानों के लिए मुश्किलात बढ़ने लगी। दुबई हुकाम की जानिब से पाकिस्तानी नौजवानों को विजिट वीजे की दरख्वास्तें मुस्तरद होने लगी। ज़राए के मुताबिक 45 साल से कम उम्र अफराद के वीजे जारी करना कम कर दिए। नौजवानों के सिंगल दुबई वीजा रिजेक्शन की शरह 80% से बढ़ गई, जिससे नौजवानों को विजिट वीजे पर दुबई जाकर नौकरी का हसूल मुश्किल हो गया। ज़राए का कहना है कि दुबई हुकाम की जानिब से 45 साल से ऊपर के अफराद और फैमिली को फौरी विजिट वीजे जारी किए जा रहे हैं। अबू धाबी की जानिब से पहले ही विजिट वीजा बंद कर दिया गया है, जबकि शारजा की जानिब से सिंगल वीजे की रिजेक्शन की शरह 10 से 15% है। शारजा में विजिट वीजे की दरख्वास्तों की तादाद ज्यादा होने के बायस वीजे का हसूल ताखीर का शिकार होने लगा।
CBD والٹن باب پاکستان کے اراضی ہاٹ کیک بن گئی. غیر ملکی سفارت خانوں نے بھی نظریں گاڑ لیں. گلبرگ سینٹرل کی زمین 1 ارب فی کنال. امریکی سفارت خانے نے 110 کنال اراضی مانگ لی. CBD اتھارٹی کا کلمہ چوک منصوبہ بزنس ٹائکون کے بعد غیر ملکی سفارتکاروں کے لیے بھی اہمیت اختیار کر گیا. امریکی سفارت خانہ نے CBD سے 110 کنال اراضی مانگ لی. امریکی ڈپٹی مشن پاکستان کو 1 ارب فی کنال اراضی فروخت کرنے کی پیشکش کر دی ہے. چند روز قبل امریکن ڈپٹی چیف آف مشن CBD کے دورے پر آئے تھے. CEO CBD عمران امین نے باب پاکستان کی 110 کنال جگہ دکھائی. امریکی حکام نے باب پاکستان کی 110 کنال اراضی لینے پر آمادگی ظاہر کر دی ہے. امریکی حکام کی اراضی خریدنے کے بعد CBD میں براہ راست $4 کروڑ کی سرمایہ کاری متوقع ہے. CBD حکام کے مطابق امریکی حکام اراضی کے لیے نہایت سنجیدگی سے بات چیت کر رہے ہیں. ذرائع کے مطابق اراضی بیچنے کے لیے CBD کو وزارت داخلہ کا NOC درکار ہوگا. انٹر پارٹ 1 ریاضی کے معروضی سوال میں غلطی. سوال نمبر 1 کے پارٹ 9 میں دی گئی تمام آپشنز غلط، جبکہ آپشن غلط ہونے سے سالانہ پیپر میں بچوں کا 1 نمبر کٹنے کا خدشہ. MCQs میں جوابات کے آپشن غلط آنے پر طلباء کو پریشانی کا سامنا ہے. انٹر پارٹ 1 ریاضی کے معروضی سوال میں غلطی، جبکہ سوال نمبر 1 کے پارٹ 9 میں دی گئے تمام آپشنز غلط نکلے. آپشن غلط ہونے سے سالانہ پیپر میں بچوں کا 1 نمبر کٹنے کا خدشہ. MCQs میں جوابات کے آپشن غلط آنے پر طلباء کو پریشانی کا سامنا ہے. دوسری جانب پنجاب انسٹیٹیوٹ آف نیورو سائنسز انتظامی اور مالی بحران سے دوچار ہے. ایگزیکٹو ڈائریکٹر کا عہدہ 18 روز سے خالی. کسی کے پاس مالی اختیارات نہ ہونے سے پنس کا بجٹ استعمال نہ ہونے کا خدشہ. بورڈ آف مینجمنٹ پنس کا محکمہ اسپیشلائزڈ ہیلتھ کو مراسلہ. پنجاب انسٹیٹیوٹ آف نیورو سائنسز انتظامی اور مالی بحران سے دوچار ہے. ایگزیکٹو ڈائریکٹر کا عہدہ 18 روز سے خالی ہے. کسی کے پاس مالی اختیارات نہ ہونے سے پنس کا بجٹ استعمال نہ ہونے کا خدشہ. بورڈ آف مینجمنٹ پنس کا محکمہ اسپیشلائزڈ ہیلتھ کو مراسلہ لکھ دیا گیا. £190 ملین برطانیہ سے منتقلی کا کیس. نیب راولپنڈی نے بشرا بی بی کو کل طلب کر لیا ہے. نیب لاہور نے زمان پارک میں بشرا بی بی کو نوٹس موصول کرا دیا. متعدد بار طلبی کے باوجود بشرا بی بی پیش نہ ہوئی. نوٹس کا متن کہا گیا کہ بشرا بی بی کو مزید مہلت نہیں دی جا سکتی. بشرا بی بی کل دن 11 بجے نیب راولپنڈی میں پیش ہوں. 190 ملین پاؤنڈ برطانیہ سے منتقلی کے کیس کے حوالے سے آپ کو بتا رہے ہیں. نیب راولپنڈی نے بشرا بی بی کو کل طلب کر لیا ہے، جبکہ نیب لاہور نے زمان پارک میں بشرا بی بی کو نوٹس موصول کروا دیا. متعدد بار طلبے کے باوجود بشرا بی بی پیش نہ ہوئی، جبکہ بشرا بی بی کو مزید مہلت نہیں دی جا سکتی. بشرا بی بی کل دن 11 بجے نیب راولپنڈی پیش ہوں. دوسری جانب یونین کونسل کے ہر وارڈ میں ایک چوکیدار تعینات ہوگا. وارڈز کی سطح پر صفائی کا نظام قائم کیا جائے گا. نگراں وزیر اعلیٰ پنجاب محسن نقوی کی زیر صدارت اجلاس میں عوامی فلاح و بہبود کے متعدد فیصلے کیے گئے. نگران وزیر اعلیٰ پنجاب محسن نقوی کی زیر صدارت وزیر اعلیٰ آفس میں اجلاس ہوا. اجلاس میں اب گاؤں چمکیں گے پروگرام پر عمل درآمد کے لیے مختلف تجاویز کا جائزہ لیا گیا. فیصلہ کیا گیا کہ پروگرام کے تحت پنجاب میں یونین کونسلز میں وارڈز کی سطح پر صفائی کا نظام قائم کیا جائے. ہر گاؤں میں سینیٹری ورکر صفائی ستھرائی کا کام کریں گے. کوڑا کرکٹ کو رکشہ اور ٹریکٹر ٹرالی کے ذریعے آبادی سے باہر منتقل کیا جائے گا. ہر یونین کونسل میں چوکیدار نظام بھی متعارف کرایا جائے گا. وزیر اعلیٰ محسن نقوی نے شہروں کی طرز پر گاؤں میں صفائی کا پائیدار سسٹم وضع کرنے کی ہدایت کی. گاؤں میں صاف پانی کی فراہمی اور دیگر سہولیات یقینی بنانے کے لیے اقدام اٹھانے پر زور دیا گیا. اجلاس میں وزیر اطلاعات عامر میر، سینئر بورڈ ممبر آف ریونیو سمیت متعلقہ حکام نے شرکت کی. دنیا میں بجلی کا ریٹ 8 سینٹ، ہمیں 18 سینٹ پر بجلی ملتی ہے. $3 ارب کے لیے ملک کو داؤ پر لگا دیا گیا. ٹیکسٹائل انڈسٹری بیٹھی تو بے روزگاری کا سیلاب آئے گا. چیئرمین ایپٹما پنجاب حامد زمان کی پریس کانفرنس. کہا پیداواری لاگت پر بجلی دے دیں، برآمدات 13 سے 19 ارب ڈالر تک لے جائیں گے. چیئرمین ایپٹما حامد زمان نے سینئر وائس چیئرمین کامران ارشد، وائس چیئرمین اسد شفیق کے ہمراہ پریس کانفرنس کی. انہوں نے کہا کہ بجلی کی قیمت 23 سے بڑھ کر 40 روپے یونٹ پہنچ جانے سے پنجاب کی ٹیکسٹائل انڈسٹری نہیں چلے گی. 90% صنعت بند ہو جائے گی، جس سے لاکھوں مزدور بے روزگار ہو جائیں گے. اگر یہ 1 جولائی سے یہی والا سلسلہ جاری رہا اور یہ جو 39, 40 اور 49 روپے پہ بجلی جانے والی ہے، اگر یہ یہاں چلی گئی تو میں گارنٹی سے کہتا ہوں، دس از ناٹ اے تھریٹ، میں گارنٹی سے کہتا ہوں کہ 80 to 90% آف آر
इंडस्ट्री विल क्लोज डाउन, और वो जो अभी भी आप 1-1.5 अरब या $1.25 अरब की महीने की एक्सपोर्ट कर रहे हैं वो रुक जाएगी। चेयरमैन एप्टमा ने कहा, हम सब्सिडी मांगते हैं ना लेते हैं। टेक्सटाइल इंडस्ट्री पैदावारी लागत पर बिजली लेने के लिए तैयार है। बिजली की चोरी और लैंड लॉसेस डालने से कॉस्ट 40 रुपए तक चली जाती है। ऐसे हालात में सनत का पहिया कैसे चलाएंगे? हम ना सब्सिडी मांगते हैं ना हम सब्सिडी लेते हैं। जिस रेट पे हमें बिजली मिल रही है वो दैट इज़ द कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन। अब कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन 23 रुपए के करीब चली गई है, जो 8 सेंट से कुछ ऊपर बनता है, तो हम बिल्कुल वो देने को तैयार हैं। लेकिन जब हम एक्सपोर्ट करते हैं तो हमारे पे जो क्रॉस सब्सिडी डाली जाती है, जो और सेक्टर्स को आप सब्सिडाइज करते हैं, जैसे डोमेस्टिक सेक्टर है, प्राइवेट सेक्टर, आप उनको सब्सिडाइज करते हैं, फिर आपके लाइन लॉसेस होते हैं, जो बिजली चोरी होती है बेसिकली। एप्टमा कायदी ने कहा, $3 अरब के लिए पूरे मुल्क को दाव पर लगाया हुआ है। हुकूमत मुल्क की कमाओ सपूत की हैसियत रखने वाली टेक्सटाइल इंडस्ट्री को सपोर्ट करे और ज़र-ए-मुबादला की किल्लत खत्म हो जाएगी। कैमरा टीम के साथ शहजाद खान अब्दाली, सिटी 42। वफाकी वज़ीर पावर डिवीजन खुरम दस्तगीर खान ने कहा है, बिजली की कम से कम 2 घंटे लोड शेडिंग होगी। हुकूमत की कोशिश है बिलों में सार्फिन को फ्यूल प्राइस एडजस्टमेंट से निजात दिलाई जाए। लाहौर में हम मौजूद हैं तो अल्हम्दुलिल्लाह हज़ारों मीटर कल ही इनको रिसीव हुए हैं, कोई 10,000 मीटर्स जो हैं वो रिसीव हुए हैं और मजीद भी होंगे। तो सामान की कमी जो है वो अल्हम्दुलिल्लाह अब हमने दूर कर दी है। हर इलाके की जो डिस्ट्रीब्यूशन कंपनी है और उसका जो बोर्ड है, उनसे गुफ्तगू करके उनको ये बावर करा रहे हैं हम कि अवाम और सारफीन की जो खिदमत है वो हमारा मयार है। वो चाहे इक्विपमेंट के हवाले से है, जो गुड न्यूज़ इंशाल्लाह आएगी आने वाले दिनों में कि जो स्टाफ की शॉर्टेज है उसके लिए भी केस वज़ीर आज़म के सामने मौजूद है, किसी भी दिन उसमें भी पेशरफ्त हो जाएगी। तो स्टाफ की कमी भी पूरी होगी, सामान की कमी हमने पूरी कर दी। पाकिस्तान मुस्लिम लीग के चीफ ऑर्गेनाइजर चौधरी मोहम्मद सरवर ने कहा है कि पाकिस्तान में 75 साल से इलेक्टेबल्स की सियासत चल रही है। हम सियासत में नए चेहरे सामने लाएंगे। अगर तो इलेक्टेबल आ रहे हैं, मेरी पार्टी में अवाम आ रही है, लोग आ रहे हैं, वकील आ रहे हैं, मजदूर आ रहे हैं, किसान आ रहे हैं, जो मेरे नज़रिए से मुत्तफिक हैं। इसलिए कि ये लोग सारे जो है ना तंग आ चुके हैं। मैं आपको बताऊं, स्टेटस को से सारे तंग है, पूरा पाकिस्तान तंग है। लेकिन उनको उम्मीद की एक किरण आई थी, हमें भी आई थी, हम उसके साथ गए थे। लेकिन बदकिस्मती से लोगों के ख्वाब टूट गए और अब जो है एक वैक्यूम है। लोग तलाश कर रहे हैं कि आए इस मुल्क के बहरानों से, चैलेंजेस निकाले, और इंशाअल्लाह आप देखेंगे कि हमारी पार्टी में एक ऐसी टीम आपके सामने पेश करेंगे जिस टीम को देखकर आप अंदाज़ा करेंगे कि ये टीम पाकिस्तान के मुश्किलात से निकाल सकती है। मुस्लिम लीग नून का तंजीमी अमूर पर इजलास हुआ। लाहौर में तंजीम साजी की तकमील और ग्रास रूट लेवल पर पार्टी को मुतहरिक करने पर मुशावरत की गई। जबकि सदर नून खोखर और जनरल सेक्रेटरी ख्वाजा इमरान नज़ीर की ज़ेर सदारत इजलास में लाहौर में जलसों और रैलियों समेत सियासी इवेंट्स के लिए मुस्तकिल कमेटियों की तश्कील पर मुशावरत की गई। सैफुल मलूक खोखर ने कहा कि फाइनेंस कमेटी, पिंडाल कमेटी, स्टेज कमेटी, ट्रांसपोर्ट कमेटी, इंतजामी कमेटी समेत दीगर कमेटियों की तश्कील नौ मुस्तकिल बुनियादों पर की जाएगी। ख्वाजा इमरान नज़ीर ने कहा कि मुस्लिम लीग नून की वार्ड लेवल तक तंजीम साजी मुकम्मल कर ली गई। इजलास में साबिक अरकान असम्बली चौधरी शहबाज अहमद, निगत शेख, रमज़ान सिद्दीक भट्टी ने शिरकत की। मलिक खालिद फारूक खोखर, मलिक आज़म भुट्टा, मियाँ मंजूर हुसैन, चौधरी तारिक, मियाँ अवैस, राना अहमद सईद, सईद हशमत शाह और राव सदाकत शरीक हुए। जबकि मियाँ इमरान जावेद, अब्दुल मजीद चांद, मलिक अजमत खोखर, मियाँ बिलाल और दीगर ने भी शिरकत की। जश्न बेनज़ीर के सिलसिले में पाकिस्तान पीपल्स पार्टी लाहौर डिवीजन का एग्जेक्टिव इजलास। जश्न बेनज़ीर के सिलसिले में 20 जून को लिबर्टी चौक पर होने वाली तकरीब के मुतालिक तबादला ख्याल किया गया। पीपल्स पार्टी लाहौर के सदर चौधरी असलम गिल की ज़ेर सदारत मॉडल टाउन में इजलास हुआ। चौधरी असलम गिल ने कहा, 20 जून को लिबर्टी चौक में जश्न बेनज़ीर के हवाले से जलसा पंजाब में नई तारीख रकम करेगा। जलसा कामयाब बनाने के लिए स्टेज, इंतज़ामिया, इस्तकबालिया और राब्ता कमेटियाँ तश्कील दे दी हैं। मरकज़ और पंजाब समेत तमाम सूबों में हुकूमतें बनाएंगे। इजलास में उमर शरीफ बुखारी, चौधरी आसिफ नागरा, अमजद जट, जाहिद जुल्फ़कार, मीर शकील, चौधरी आतिफ रफ़ीक, आमिर नसीर भट्ट ने शिरकत की। जबकि सदाकत शेरवानी, चौधरी रियाज असलम, खदीजा हसन और दीगर ने भी शिरकत की।
جدید زراعت کے فروغ اور زمین کی پیداواری صلاحیت بڑھانے کے لیے مختلف تجاویز کی منظوری۔ وزیر صنعت و تجارت احسن تنویر کی زیر صدارت اجلاس میں 50,000 ایکڑ بنجر اراضی کو قابل کاشت بنانے کے لیے ایکشن پلان کی بھی منظوری دے دی گئی۔ اس موقع پر فیصلہ کیا گیا ہے کہ گندم اور کپاس کی پیداوار بڑھانے کے لیے تصدیق شدہ بیجوں کو فروغ دیا جائے گا۔ زمین کی زرخیزی بڑھانے کے لیے پنجاب سائل فرٹیلیٹی بحالی پروگرام شروع کیا جائے گا۔ چھوٹے کاشتکاروں کو 50% سبسڈی پر فی ایکڑ 60 جپسم کے تھیلے دیے جائیں گے۔ تحصیل کی سطح پر سائل اینڈ واٹر ٹیسٹنگ لیبارٹریز بنائی جائیں گی۔ احسن تنویر نے کہا کہ مؤثر حکمت عملی اپنا کر صوبے میں زرعی انقلاب برپا کیا جا سکتا ہے۔ کارپوریٹ فارمنگ کو فروغ دے کر بہتر نتائج حاصل کیے جا سکتے ہیں۔ اجلاس میں سیکریٹری زراعت افتخار سہو اور دیگر بھی موجود تھے۔ صوبائی وزیر اطلاعات و ثقافت عامر میر کی زیر صدارت آرٹسٹ سپورٹ فنڈ کمیٹی کا اجلاس ہوا۔ مستحق فنکاروں کی مالی امداد کے کیسز کا جائزہ لیا گیا۔ الحمرا میں ہونے والے اجلاس میں کمیٹی نے آرٹس کونسل کی سفارشات پر آرٹسٹوں کی مالی امداد کی منظوری دی۔ صوبائی وزیر اطلاعات و ثقافت عامر میر نے سکروٹنی کمیٹی کو مزید فعال اور شفاف بنانے کی ہدایت کرتے ہوئے کہا، سکروٹنی کے عمل میں آرٹس کونسل کے سربراہان کی غفلت قابل قبول نہیں۔ پچھلی سکروٹنی میں غفلت کا مظاہرہ کرنے والے ذمہ داران کے خلاف بھی کارروائی کی جائے۔ عامر میر نے کہا، آرٹسٹ سپورٹس فنڈ کمیٹی میں فنکاروں کو مناسب نمائندگی دی جائے اور فنکاروں کی موجودہ لسٹ معطل کر کے تمام آرٹسٹوں کی آئندہ سال کے لیے دوبارہ درخواستیں جمع کی جائیں۔ دوسری جانب خبر شامل کریں، پراپرٹی فراڈ کیس کے متاثرین میں چیک تقسیم۔ ایڈن ہاؤسنگ سکینڈل کے متاثرین کو 3 ارب 60 کروڑ کی پہلی قسط مل گئی، جبکہ چیئرمین نیب نے لاہور میں چیک تقسیم کیے۔ دیگر سوسائٹی متاثرین کو بھی معاوضہ مل گیا۔ نیب لاہور آفس میں کرپشن کیسز کے متاثرین میں چیک تقسیم کرنے کی تقریب ہوئی۔ چیئرمین نیب لیفٹیننٹ جنرل ریٹائرڈ نذیر احمد نے خصوصی شرکت کی۔ چیئرمین نیب کو ڈی جی نیب لاہور کی سربراہی میں انویسٹیگیشن ٹیمز نے میگا کرپشن کے مقدمات کے متعلق چیئرمین نیب نے متاثرین میں چیک تقسیم کیے۔ ایڈن ہاؤسنگ سکینڈل کے 11,809 متاثرین میں 3 ارب 60 کروڑ کی پہلی قسط تقسیم کی گئی۔ ہوم لینڈ ریئل اسٹیٹ اینڈ بلڈرز کے 58 متاثرین میں 29 کروڑ روپے کے چیک تقسیم ہوئے۔ چیئرمین نیب نے کرپشن کیسز میں برآمد ہونے والے 80 لاکھ روپے چیک کی صورت میں چیف سیکرٹری پنجاب کے حوالے کیے۔ رحمان سٹی کیس میں 3 کروڑ 30 لاکھ مالیت پر مشتمل مالکانہ حقوق کے لیٹر بھی متاثرین کے حوالے کیے گئے۔ چیئرمین نیب کا کہنا ہے کہ دھوکہ دہی کے شکار افراد کو ان کا حق لوٹا رہے ہیں۔ نیب کھربوں روپے کی ریکوری کر چکا ہے۔ آپ کس طریقے سے اس کا شکار ہوئے، کیا کیا آپ کو تکالیف کا سامنا کرنا پڑا، میرے ادارے اور ان کے افسروں کا کیا رویہ رہا آپ کے ساتھ، اور وہ تجاویز جو آپ دینا چاہیں گے کہ آئندہ سے اس طرح کے جرائم کا ہم صدب آپ کر سکیں۔ چیئرمین نیب نے مزید کہا کہ مجرموں سے بھی تہذیب سے پیش آنا ہے، سزا اور جزا عدالت کا کام ہے۔ ساؤتھ بٹ سٹی 42 لاہور۔ محکمہ صحت کے زیر اہتمام پوسٹ گریجویٹ میڈیکل ڈپلومہ پروگرام کا آغاز ہو گیا۔ ڈی ایچ کیوز اور ٹی ای کیوز میں ڈاکٹرز کی کمی کو ترجیحی بنیادوں پر پورا کرنے میں مدد ملے گی۔ نگراں صوبائی وزیر صحت ڈاکٹر جاوید اکرم کی سربراہی میں محکمہ اسپیشلائزڈ ہیلتھ میں اجلاس ہوا۔ سیکرٹری صحت پنجاب علی جان سمیت میڈیکل انسٹیٹیوشنز کے سربراہان شریک ہوئے۔ اجلاس میں تمام ہسپتالوں میں پوسٹ گریجویٹ میڈیکل ڈپلومہ پروگرام کے اجراء کا جائزہ لیا گیا۔ اجلاس میں بتایا گیا کہ 100 سیٹس ایم پی ایس ایس اور 100 سیٹس پوسٹ گریجویٹ میڈیکل ڈپلومہ کے لیے مختص کی جائیں گی۔ ڈپلومہ کے آغاز سے تحصیل اور ڈسٹرکٹ ہسپتالوں میں ڈاکٹرز کی کمی دور ہو سکے گی۔ آئی جی پنجاب ڈاکٹر عثمان انور کی دعوت پر پولیس ملازمین کے بچوں کا سینٹرل پولیس آفس کا دورہ۔ بچوں نے اپنے والد کے دفاتر میں پولیس کی ورکنگ اور فرائض کی انجام دہی کے متعلق آگاہی حاصل کی۔ آئی جی پنجاب ڈاکٹر عثمان انور نے بچوں کو کمیٹی روم میں خوش آمدید کہا، بچوں سے گپ شپ لگائی، تعلیم کے متعلق دریافت کیا اور دلچسپ موضوعات پر گفتگو کی۔ آئی جی نے کہا کہ ایسے ٹور بچوں کے شعور میں اضافے کے ساتھ ساتھ خوشگوار یادوں کا سبب بھی بنتے ہیں۔ آئی جی نے بچوں کو شہدا اور غازی وال کا وزٹ بھی کروایا۔ آئی جی پنجاب نے کمپلینٹ سینٹر میں شہری کی بات سن کر شکایت درج کرنے پر ایس پی کنٹرول روم اکرام اللہ کی بیٹی سارا کو 10,000 انعام بھی دیا۔ چغتائی لینڈ میں اور ایسے گارڈن کے درمیان معاہدات طے پا گیا۔ ایسے گارڈن کے تیزی
कैट में 300 से ज़ायद बिलों और दीगर जानवरों की वैक्सीनेशन और टेस्ट चुगताई लैब से करेंगे। चुगताई लैब के कार्ड किस डिपार्टमेंट और ऐसे गार्डन के क्रेजी केट शेल्टर के दरमियान मुफाहमती याददाश्त पर दस्तखत की तकरीब हुई। ऐसे गार्डन में मुनाकिदा तकरीब में वेटरनरी पैथोलॉजिस्ट डॉक्टर खिजर हयात, हेड लैब सर्विसेज सना आमिर, प्रोजेक्ट हेड दी क्रेजी केट ने मुआहदे पर दस्तखत किए। डॉक्टर खिजर हयात का कहना था ऐसे गार्डन के प्रोजेक्ट क्रेजी केट का चुगताई लैब के साथ MOU खुशाइंद है। चुगताई लैब का एनिमल डिपार्टमेंट है जो आज से 3 साल पहले से वर्किंग में है। चुगताई लैब के कैडेक्स डिपार्टमेंट का और ऐसे गार्डन की तरफ से जो उनका क्रेजी कैट्स है उनके साथ एक MOU तय पाया गया है जिसमें उसके क्रेजी कैट्स के जितने भी उनके एनिमल्स हैं, कैट्स वगैरह, और साथ ऐसे गार्डन के जितने एनिमल्स हैं उनके इलाज मुआवजे के लिए जितनी ब्लड डायग्नोसिस है उसके लिए कैडेक्स कवर अपना किरदार अदा करेगा अपना। ऐसे गार्डन के क्रेजी केट शेल्टर के वेटरनरी डॉक्टर तारिक ने कहा बिल्लियों समेत तमाम जानवरों की हिफाजत के साथ इनकी वैक्सीनेशन की जाती है। चुगताई लैब की खिदमात को सराहते हैं। न्यूज़ स्टूडियो से फिल वक्त इतना ही।